ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes sir. Yes teacher. Present ma'am. प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हो आप तमाम? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। और आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है? माशाअल्लाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। तो चलिए मैं आप सबका समाजी साइंस की संवेदा ई क्लास के पहले वक्फे में दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ। खुशामदीद। मजमून समाजी साइंस, जमात शशुम, यूनिट 1, सबक नंबर 2, हिस्सा तारीख। बच्चों, आइए कुछ यादा करते हैं। हमारी रियासत कर्नाटक है। रियासत कर्नाटक की तारीख 2000 साल पुरानी है। हमारी रियासत के कई हिस्सों में कदीम पत्थर के दौर के मराकिज़ हैं। बच्चों, आपने पिछले वक्फे में डिवीज़न बेंगलुरु के बारे में मालूमात हासिल कर चुके हैं। आइए हिंदुस्तान का वो शहर जिसको ये एजाज़ मिला है, यानी क्लीन सिटी कहा गया है, इसकी खूबसूरती के लिए यहाँ की आबो हवा का अहम रोल है, जहाँ पर राजा महाराजाओं का दौर गुजरा है। तो बच्चों बताओ वो कौन सा शहर है? जी हाँ, वही जहाँ पैलेस भी है। तो बताइए जी। तो बच्चों, आज हम मैसूर डिवीजन के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। चलिए अब हम मैसूर डिवीजन के मुताल्लिक यहाँ पे इस तस्वीर में देखेंगे। भाई, जहाँ तक ये शेडिंग किया गया है नक्शे के अंदर, ये मैसूर डिवीजन है। बच्चों यहाँ पर देखिए, इसके अतराफ में जो बताया गया है, कर्नाटक रियासत में कुल 4 डिवीजन है। मैसूर डिवीजन, बेंगलुरु डिवीजन, बेलगावी डिवीजन, कलबुर्गी डिवीजन। हम जो मुताला करने जा रहे हैं मैसूर डिवीजन के बारे में। चलिए बच्चों, आगे की तरफ हम चलते हैं मैसूर डिवीजन के मुतालिक मालूमात हासिल करने के लिए। आइए, हमारे सूबे का ये मैसूर डिवीजन है। मैसूर वडियर हुक्मरान का सदर मुकाम था। मैसूरू, मंडिया, हासन, चिकमंगलूर, उडुपी, जुनूबी केनरा, चामराजनगर, कोरग, इस डिवीजन के 8 अजला हैं जो यहाँ पे तस्वीर में दिखाया जा रहा है। इस डिवीजन का इंतजामी मरकज मैसूर है। कर्नाटक के कई दौलतमंद अजला मैसूर डिवीजन में हैं। ये डिवीजन दरिया, पहाड़ी सिलसिला, जंगलात, जंगली जानवर, काफी के बागात, साहिली इलाका और बंदरगाहों के लिए मशहूर है। आइए अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। मैसूर डिवीजन का तारीखी पस मंजर क्या है देखेंगे। कहा जाता है कि गंगा की हुक्मरानी से मैसूर की तारीख का आगाज हुआ। तलकाड इनका पाया तख्त था। इसके बाद चौड़ा, होयसड़ा और विजयनगर हुक्मरानों के मातिहत इसके बाद कई सदियों तक वडियर खानदान की हुक्मरानी में था। चंद सालों के लिए हैदर अली और उनके बेटे टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के इंतजामी कब्जे में रहा। तारीखी एतबार से और समाजी तौर पर मैसूर को महेशना नाडु कहा कर पुकारा जाता है। बच्चों और एक मर्तबा देखिए, चंद सालों के लिए हैदर अली और उनके बेटे टीपू सुल्तान के इंतजामी कब्जे में रहा। तारीखी एतबार से और समाजी तौर पर मैसूर को महिषानाडु कहकर पुकारा जाता है। आइए, एक तस्वीर यहां पे दिखाई जा रही है, दरबार हैदर अली और टीपू सुल्तान। ये एक तस्वीर है जो बच्चों हजरत टीपू सुल्तान और हैदर अली के जो दरबार का मंजर यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है। चलिए अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। कदीम पुराणों के तहत देवी पार्वती ने
चामुंडेश्वरी का रूप लेकर महिषासुर का खात्मा किया था। इसके कत्ल की जगह को मैसूर कहा गया। यदुराया वड़ियर खानदान का अव्वल राजा और इसका दूसरा राजा चिक्कदेवराया वड़ियर मशहूर राजा थे। इनके बाद तख्त नशीन होने वाले सभी राजा कमजोर थे। उस वक्त के सिपह सालार हैदर अली ने हुकूमत को अपने कब्जे में ले लिया। बच्चों, वो और उनके बेटे टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के खिलाफ जद्दोजहद की। अंग्रेजों को मुल्क से भगाने के लिए टीपू सुल्तान कई अवामी काम अंजाम दिए और 1799 में अंग्रेजों के साथ हुई जंग में शहीद हो गए। बच्चों, आइए अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। टीपू सुल्तान रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ये यहाँ पे तस्वीर दिखाई जा रही है, ये हजरत टीपू सुल्तान की है। फिर आगे देखिए, यहाँ पे टीपू सुल्तान और अंग्रेज की एक यहाँ पे तस्वीर जो जंग लड़ते हुए दिखाई जा रही है। देखिए बच्चों यहाँ पे स्क्रीन पे। आगे चलते हैं। टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का मकबरा जो मैसूर श्रीरंगपट्टन में है। देखिए बच्चों, ये है मकबरा हजरत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का। आइए एक नज्म के साथ यहां पर एक सरगर्मी करते हैं। बच्चों, आप भी इस नज्म को दोहराएं। हजरत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के बारे में एक नज्म हम सब मिलकर गुनगुनाएंगे। टीपू हम सब की शान, देश के हैं सुल्तान, फक्र करता है सारा हिंदुस्तान। तारीख के औराख सलामी देते हैं, मर्द मोमिन ना गुलामी करते हैं। तारीख के औराख सलामी देते हैं, मर्द मोमिन ना गुलामी करते हैं। टीपू देश के मर्द मुजाहिद हैं, टीपू देश के मर्द मुजाहिद हैं, सुन लो सभी का यही ऐलान। टीपू हम सब की शान, देश के हैं सुल्तान, फक्र करता है सारा हिंदुस्तान। शेर मैसूर हैं टीपू सुल्तान, जंग में लड़ते रहे बन के चट्टान। पढ़िए बच्चों, शेर मैसूर हैं टीपू सुल्तान, जंग में लड़ते रहे बन के चट्टान। फिरंगियों ने देश को आजाद ना कहा, फिरंगियों ने देश को आजाद ना कहा, जिंदा थे जब तक टीपू सुल्तान। टीपू हिंदू ना मुसलमान, देश के हैं वो सुल्तान, फक्र करता है सारा हिंदुस्तान। बाबाए मिसाइल टीपू सुल्तान, सल्तनत खुदादाद की पहचान। बाबाए मिसाइल टीपू सुल्तान, सल्तनत खुदादाद की पहचान। शहीदों में अफजल इनका मुकाम, शहीदों में अफजल इनका मुकाम, देश के नाम कर दी अपनी जान। टीपू हिंदू ना मुसलमान, देश के हैं वो सुल्तान, फक्र करता है सारा हिंदुस्तान। चलिए बच्चों, अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। आपने नज़म को सुना जो हजरत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की सीरत और शान को बयान कर रहा था। आइए, अंग्रेजों ने इंतजामिया को फिर से वड़ियर के कब्जे में सौंप दिया। इंतजामिया की कमजोरी को देखते हुए अंग्रेजों ने 1831 में हुकूमत को अपने कब्जे में ले लिया, लेकिन 1881 में फिर से हुकूमत वड़ियर को सौंप दी गई। 20वीं सदी तक
ابتدائی حصے میں کرشن راج وڈیر چہارم کے انتظامیہ میں عوام کے حق میں کئی کام انجام پائے، خاص طور پر تعلیم، تہذیب، آبپاشی کو ترجیح دی گئی۔ دیوان سر ایم وشویشوریا اور سر مرزا اسماعیل کی نگرانی میں بے مثال کامیابی حاصل کی۔ 1947 میں ملک کی آزادی کے بعد میسور ریاست بھی ہندوستانی جمہوریہ میں شامل ہو گیا۔ آئیے دیوان سر ایم وشویشوریا کی تصویر کو ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں۔ یہ ہیں دیوان سر ایم وشویشوریا، جو انڈیاز گریٹسٹ سول انجینئر ہیں، جنہوں نے یہ باندھ تعمیر کیا ہے۔ آئیے آگے کی طرف ہم بڑھتے ہیں۔ سر مرزا اسماعیل، یہ ان کی تصویر ہے، یہ دیوان سر مرزا اسماعیل کی تصویر ہے۔ اسی کے ساتھ کرشن راج وڈیر چہارم، یہ ان کی تصویر ہے جو میسور کے راجا تھے۔ آئیے اس ڈویژن کے الگ الگ اضلاع میں شاہی خاندانوں نے حکومت کی ہے۔ کورگ علاقے میں مختلف شاہی خاندانوں نے حکومت کی، ان میں ہالیری خاندان اہم ہے جو 17ویں صدی میں اپنی حکومت قائم کی۔ بدنور ان کا پایا تخت تھا۔ دڈ ویرپا ہالیری حکمرانوں میں مشہور بادشاہ تھا۔ چکویرا راجا آخری حکمران تھا، یہ بہت کمزور تھا۔ اس کا فائدہ اٹھا کر انگریزوں نے حکومت کو اپنے قبضے میں کر لیا۔ بچوں آئیے، آزادی کے بعد ضلع کورگ الگ ریاست تھی، لیکن 1956 عیسوی سے کرناٹک میں شامل ہوا۔ دوسرے خاندان کھلاڑی کے حکمرانوں کا ہے۔ پھر آگے دیکھیے، کرناٹک کے ساحلی علاقے کو تلناڈو کے نام سے پکارا جاتا تھا۔ جنوبی کینیڈا اور اڈوپی اضلاع پر مشتمل تمل ناڈو کو 7ویں صدی سے 14ویں صدی تک الوپا خاندان کے حکمرانوں نے کی حکمرانی۔ مختلف وقفوں میں ادیاور، منگلپورا، ہنچا اور بنواسی الوپورا حکمرانوں کے پائے تخت تھے۔ تلناڈو مختلف پالےگاروں کی حکمرانی رہی، ان میں بنگاوڑی کے بنگاس، کارکلا کے بیراوس اور کاسرگوڑا کے کملے حکمران مشہور ہیں۔ بچوں آئیے، انگریز ساحلی علاقوں کو کینیڈا کے نام سے پکارتے تھے۔ اس علاقے کو 1801 عیسوی میں اپنے قبضے میں لے لیا۔ انگریزوں نے ساحلی علاقے کو 1860 عیسوی میں شمالی کینیڈا اور جنوبی کینیڈا کے نام سے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ 1997 عیسوی میں جنوبی کینیڈا سے ضلع اڈوپی کی تشکیل ہوئی۔ بچوں آئیے، یہ شمالی کینیڈا ہے، جہاں پہ تصویر دکھائی جا رہی ہے۔ پھر یہاں پہ جنوبی کینیڈا ہے، جو میسور ڈویژن کا ایک ضلع ہے۔ آئیے اب ہم آگے کی طرف بڑھتے ہیں۔ یہاں پہ چند سوالات کی سرگرمی کرتے ہیں تاکہ اپنے معلومات کو اضافہ کر لیں۔ آئیے پہلا سوال نمبر 1، میسور ڈویژن کے کتنے اضلاع ہیں؟ بچوں میسور ڈویژن کے کتنے اضلاع ہیں؟ جی ہاں، آگے دیکھیے، وہ کون سی وجہ سے ہے جس سے میسور نام پڑا؟ دوسرا سوال۔ پھر آئیے تیسرا سوال، ساحلی علاقے کو انگریز کس نام سے پکارتے تھے؟ اب یہاں پہ دیکھیے، یہ 3 سوالات ہیں، اب آپ کو جواب دینا ہے۔ میسور ڈویژن کے کتنے اضلاع ہیں؟ اب بتائیے۔ جی ہاں، میسور ڈویژن کے 8 اضلاع ہیں۔ چلیے اب دوسرا سوال، وہ کون سی وجہ ہے جسے میسور نام پڑا؟ جی بتائیے۔ جی ہاں، قدیم پرانوں کے تحت دیوی پاروتی نے چامنڈیشوری کا روپ لے کر مہیشاسور کا خاتمہ کیا تھا، اس کے قتل کی جگہ کو میسور کہا گیا۔ اب آئیے، ساحلی علاقے کو انگریز کس نام سے پکارتے تھے؟ ساحلی علاقے کو انگریز کینیڈا نام سے پکارتے تھے۔ چلیے اب ہم میسور ڈویژن کی قدرتی وسائل کی طرف نظر ڈالتے ہیں۔ یہ ڈویژن مختلف آب و ہوا سے جڑا ہوا علاقہ ہے۔ اس ڈویژن میں شامل اڈوپی اور جنوبی کینیڈا کے اضلاع میں وسیع ساحلی علاقے موجود ہیں۔ پہاڑی سلسلہ، گھنے جنگلات اور ساحلی علاقے
ایک ساتھ ہونے کی وجہ سے یہاں کی آب و ہوا کو منطقہ حارہ کی مانسونی آب و ہوا کہتے ہیں۔ اس علاقے کی آب و ہوا زیادہ ٹھنڈی اور معتدل ہوتی ہے۔ منڈیا اور میسور اضلاع میں خشک موسم ہوتا ہے۔ اس ڈویژن کے اڈپی میں کثرت سے بارش ہوتی ہے تو منڈیا ضلع میں بہت کم بارش ہوتی ہے۔ مختلف آب و ہوا، مختلف مقدار میں بارش، پہاڑ، جنگلات وغیرہ ہونے کی وجہ سے یہاں مختلف اقسام کی فصلیں اگائی جاتی ہیں۔ بچوں یہاں پہ تصویر دکھائی جا رہی ہے میسور ڈویژن کی جنگلات کی، ایک نظر یہاں پہ دیکھیں۔ چلیے اب آگے کی طرف، یہاں اگائی جانے والی اہم زراعتی فصلیں راگی، دھان، اڑد، مونگ، کلتی، جوار وغیرہ اہم ہیں۔ کافی، گنا، تمباکو، سپاری، الائچی، نارنگی، انانس، کاجو وغیرہ یہاں کی تجارتی فصلیں ہیں۔ ہندوستان میں کافی کی پیداوار سب سے پہلے چک منگلور میں ہوتی ہے۔ اس ڈویژن کے کئی مقامات پر پان کی کاشت ہوتی ہے۔ اس ڈویژن کے کئی علاقوں میں پان بھی اگائے جاتے ہیں۔ قدرتی وسائل کے نقطہ نظر سے اے ڈویژن مالا مال ہے۔ کورگ، جنوبی کینرا، میسور، چک منگلور وغیرہ اضلاع میں مختلف اقسام کے جنگلات ہیں۔ تو بچوں آئیے یہاں پہ دو تصویر آپ کو دکھائے جا رہے ہیں جنگلات اور کافی کی فصل کی۔ چلیے اب ہم آگے کی طرف بڑھتے ہیں۔ ساگوان، سندل، کرنج، نندی، شیشم وغیرہ یہاں کے اگائے جانے والے درخت ہیں۔ یہ جنگلات کئی قسم کی پیداوار کے لیے مشہور ہیں۔ گوند، شہد اور موم، جنگلی پھل وغیرہ چھوٹے جنگلات کی پیداوار ہیں۔ اس ڈویژن میں کئی بڑے اور چھوٹے پہاڑ بھی ہیں۔ ان میں سبرمنیہ پہاڑ، گوپال سامی پہاڑ، ملے مہادیشور پہاڑ، بلگیری رنگن پہاڑ، ملینا گری، کیمن گنڈی، چامنڈی پہاڑ، شراون بلگوڑ کا چندرا گری، اندرا گری وغیرہ اہم پہاڑیاں ہیں۔ گھنے جنگلات کے لیے مشہور میسور ڈویژن مختلف طرز زندگی کے لیے بھی مشہور ہے۔ آئیے بچوں دو تصویر آپ کو یہاں پہ دکھائی جا رہی ہیں جو ساگوان اور شیشم کے درخت ہیں جس کا استعمال تجارتی طور پر کیا جاتا ہے۔ آئیے شیر، چیتا، جنگلی کتا، ہرن، لومڑی، جنگلی بھینسا، مختلف اقسام کے سانپ وغیرہ جنگل میں پائے جاتے ہیں۔ ضلع منڈیا کا بنڈور وہ خاص قسم کے بھیڑ بکریوں کی نسل کے لیے مشہور ہے۔ اس ڈویژن کی اہم ندیاں، بچوں آئیے اس ڈویژن کی اہم ندیاں کون سی ہیں اس کی طرف ہم خیال کرتے ہیں۔ کاویری، ہیماوتی، ہارنگی، نیتراوتی، کماردھار، ویداوتی، کپیلا، یکچی، گنگولی وغیرہ مشہور ندیاں ہیں۔ اور کئی آبشار بھی ہیں جیسے گگن چکی، ابے آبشار، ارپو آبشار، حب آبشار وغیرہ اس ڈویژن کی اہم ندیاں اور آبشار ہیں۔ بچوں آئیے آبشار جو میسور ڈویژن کے ہیں یہاں پہ دو تصویر آپ کو دکھائے جا رہے ہیں۔ چلیے اب ہم آگے کی طرف بڑھتے ہیں۔ میسور ڈویژن کے اضلاع میں فراہم ہونے والے اہم معدنیات کون سے ہیں؟ باکسائٹ، فیلسائٹ، کرومائٹ، چونے کا پتھر، میگنیز، گرانائٹ وغیرہ ہمارے ملک میں فیلسائٹ دھات صرف میسور ضلع میں ہی دستیاب ہوتی ہے۔ اس ڈویژن کے جنوبی کینرا اور اڈپی ساحلی ضلع ہیں، یہاں بندرگاہیں ہیں۔ یہ اضلاع سمندر ماہی گیری کے لیے مشہور ہے۔ یہاں ذخیرہ کی گئی مچھلیاں برآمد کی جاتی ہیں، ہزاروں ماہی گیری کے لیے آمدنی کا ذریعہ ہے۔ کورگ، چک منگلور، میسور ضلع پیڑوں کے شجتری کی فروخت کے لیے مراکز ہیں۔ آئیے
अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, साहिली इलाके को इस तस्वीर में देखते हैं, जो मैसूर डिवीजन की खूबसूरती के लिए बहुत ही कारआमद है। ये कुदरती मनाजिर मैसूर डिवीजन को खूबसूरत बनाते हैं। बच्चों आइए यहां पर हम एक सरगर्मी करते हैं, दर्ज झील सवालात के जवाबात देकर। मैं सवाल कर रहा हूं बच्चों, इस डिवीजन के 2 मशहूर नदियां के नाम लिखें। सवाल नंबर 2, इस डिवीजन में दस्तयाब होने वाले मादनियात कौन से हैं? सवाल नंबर 3, इस डिवीजन के साहिली इलाके में अव्वाम का पेशा क्या है? चलिए पहला सवाल, इस डिवीजन के 2 मशहूर नदियों के नाम। जी हां, कावेरी और हेमावती मैसूर डिवीजन के 2 मशहूर नदियां हैं। आइए दूसरे सवाल की तरफ। जी बताइए। जी हां, बॉक्साइट और क्रोमाइट इस डिवीजन में दस्तयाब होने वाले 2 मादनियात हैं। अब आइए तीसरे सवाल की तरफ। सवाल नंबर 3, इस डिवीजन के साहिली इलाके में अव्वाम का पेशा माहीगिरी का है। चलिए बच्चों आगे की तरफ, जंगलात, जंगली जानवर, कौमी पार्क, इसके तरफ हम देखते हैं। मैसूर को जंगलात का इलाका कहा जाता है। मैसूर को कोरग, चिकमंगलूर, हासन, दीगर अजला में मुख्तलिफ तर्ज के घने जंगलात पाए जाते हैं। बंडीपुर, नागरहोले, महादेश्वर बेट्टा, पुष्पगिरी, भद्रा मशहूर जंगलाती इलाके हैं। यहां मुख्तलिफ अकसाम के जंगलाती नीम पैदावार आमदनी और गिजा का जरिया है। मैसूर डिवीजन के अजला में मुख्तलिफ कबाइल के तबके के लोग रहते हैं। बच्चों देखिए, जेनु कुर्बा कसी मिकदार में बसने वाला कबाइली तबका है। ये मैसूर और चामराजनगर के अजला में कसी तादाद में बसते हैं। आइए जानवरों की पनाहगाह, हम एक नजर यहां पे इन तस्वीरों में देखेंगे, जानवरों की पनाहगाह। आगे की तरफ बढ़ते हैं, परिंदों की पनाहगाह। तस्वीरों को देखिए बच्चों, ये मैसूर डिवीजन की परिंदों की पनाहगाह की तस्वीरें हैं। राजीव गांधी नागरहोले कौमी पार्क, जो यहाँ पे तस्वीर आपको दिखाई जा रही है, देखिए यहाँ पे स्क्रीन पे, ये राजीव गांधी नागरहोले कौमी पार्क है। जुनूबी केंद्रा और उडुपी अजला में कोरगा कबीला मौजूद है। ये कबीला सबसे पसमानदा है। कोरग में नजर आने वाला कबाइल तबके मलेकड़ी है, ये जुनूबी केंद्रा जिले में दिखाई देते हैं। चामराजनगर जिले में बसने वाले सोलेगरो कबीला, इनके अलावा हक्की पक्की, हलसार, मेदार दीगर कबाइल हैं। शेर हमारा कौमी जानवर है। इसके तहफुजी मंसूबे रियासत में जारी हैं। रियासत में मौजूदा 5 शेर के तहफुजी रिहाइश गांव में 3 मैसूर डिवीजन में हैं। बच्चों शेर की तहफुज के लिए मैसूर ही वे वाहिद डिवीजन है जहां पे जो है 3 यहाँ पे रिहायशी गाह बनाए गए हैं, जो बंडीपुर, नागरहोले, भद्रा शेर के मखसूस तहफुजी इलाके हैं। इसी तरह हाथियों के तहफुजी मंसूबे यहां अमल पैरा हैं। हाथियों के दांत के लिए, शेर की खाल के लिए इन्हें गैर कानूनी तौर पर हलाक किया जा रहा है। आइए बच्चों कौमी पार्क की तरफ एक नजर डालते हैं जहां पे शेर रहते हैं। देखिए तस्वीरों में ये मैसूर डिवीजन का कौमी पार्क जहां पे शेरों को रखा जाता है। इस पर रोक लगाकर इनकी नस्ल के तहफुज के मकसद से शेर तहफुजी मंसूबों को जारी किया गया है। मुल्क भर में शेरों की तादाद रियासत कर्नाटक में ज्यादा है। हमारी रियासत में बहुत ज्यादा जंगली जानवर और परिंदों की पनाहगाहें हैं। बच्चों मैसूर डिवीजन में रंगनतिट्टू परिंदों की पनाहगाह, कोकरे बेलूरू अहम परिंदों की पनाहगाहें हैं। मेलकोटे जंगली जानवरों की पनाहगाह, कावेरी जंगली जानवरों की पनाहगाह, मले महदेश्वर जंगली जानवरों की पनाहगाह, पुष्पगिरी जंगली जानवरों की पनाहगाह वगैरह। आइए बच्चों मैसूर डिवीजन के मशहूर जंगली जानवरों की पनाहगाहें हैं।
ضلع میسور میں راجیو گاندھی ناگرہوڑے قومی پارک ہے تو چامراج نگر ضلع میں بنڈی پور قومی پارک ہے۔ کھیڑا نامی کارروائی کے ذریعے جنگلی ہاتھیوں کو سدھارنے کا کام کیا جاتا ہے۔ تو بچوں یہاں پر ایک سرگرمی کے ذریعے اپنی معلومات میں اضافہ کرتے ہیں درج ذیل سوالات کے ذریعے۔ تو بچوں دیکھیے یہاں پہ پہلا سوال کون سا ہے؟ اس ڈویژن کے دو مشہور جنگلاتی علاقوں کے نام۔ دوسرا سوال اس ڈویژن کے اضلاع میں بسر کرنے والے دو قبائلی طبقوں کے نام۔ تیسرا سوال دو پرندوں کی رہائش گاہوں کے نام۔ آئیے پہلا سوال آپ بتائیے، پشپ گری اور بھدرا اس ڈویژن کے دو مشہور جنگلات ہیں۔ اسی کے ساتھ جینو کربا اور کورگا دو قبائلی طبقوں کے نام ہیں جو اس ڈویژن میں رہتے ہیں۔ آخری سوال بچوں دو پرندوں کے رہائش گاہوں کے نام۔ جی بتائیے کون بتائیں گے؟ جی ہاں، رنگن تٹو اور کوکرے بیلورو دو پرندوں کی رہائش گاہوں کے نام جو اس ڈویژن یعنی میسور ڈویژن میں ہیں۔ چلیے اس وقفے کا آخری مرحلہ گھریلو مشق۔ مندرجہ بالا سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ سوالات کے جوابات تفصیل سے لکھ کر لائیں۔ میں سمجھتا ہوں بچوں آپ تمام آج کے اس وقفے میں کافی معلومات حاصل کر چکے ہیں۔ آئندہ وقفے میں اس کے آگے کا مرحلہ پیش کیا جائے گا۔ شکریہ کے ساتھ میں جناب محمد غوث، صدر مدرس سرکاری اردو ہائر پرائمری اسکول بھنڈار کمٹا، تعلقہ اوراد، ضلع بیدر۔ خدا حافظ۔ جے ہند، جے کرناٹکا۔ ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ।